अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8। मैं हूं किरण नाज। 4 साल बाद मरियम नवाज और कैप्टन सफदर एवनफील्ड रेफरेंस पे बरी हो गए हैं। नाअहली भी ख़त्म हो गई है। 2016 में पैनामा स्कैंडल के तनाजुर में शरीफ फैमिली पर इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने 90 की दहाई में लंदन के महंगे तरीन इलाके मेफेयर में और पार्क लेन के करीब गैर कानूनी ज़राए से फ्लैट्स खरीदे हैं। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर JIT बनी, जिसने तहकीकात के बाद शरीफ फैमिली के खिलाफ नैब में रेफरेंस दायर करने की सिफारिश की। नवाज शरीफ, मरियम नवाज, हुसैन नवाज और हसन नवाज के खिलाफ मुख्तलिफ रेफरेंसेस दायर किए गए, जिनमें से एक एवनफील्ड रेफरेंस भी था, जिसमें 6 जुलाई 2018 को नवाज शरीफ को 11, मरियम नवाज को 8, कैप्टन सफदर को 1 साल कैद की सज़ा सुनाई गई और फिर तीनों को गिरफ्तार भी कर लिया गया। मरियम नवाज ने अडियाला जेल में 59, जबकि कैप्टन सफदर ने 74 रोज़ जेल में गुजारे। इसी दौरान उनकी वालिदा बेगम कुलसूम नवाज का इंतकाल हुआ और उन्हें चंद दिन के लिए पैरोल पर रिहाई मिली। शरीफ फैमिली ने सज़ाओं के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर रखा था, जिस पर 19 सितंबर 2018 को उनकी सज़ाएं मुअत्तल हुई और यूं नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन सफदर रिहा हो गए, जिसके बाद मरियम और कैप्टन सफदर ने बरीयत की अपीलें दायर की। रवा साल फरवरी में हाई कोर्ट ने नैब से मरियम नवाज के खिलाफ मजीद शवाहिद तलब किए। तकरीबन 9 दिन पहले नैब प्रोसिक्यूटर ने अदालत में एतराफ़ किया कि लंदन जायदाद खरीदने में मरियम नवाज का किरदार ही नहीं था, जिस पर हाई कोर्ट ने नैब को मरियम नवाज से कबल नवाज शरीफ पर जुर्म साबित करने का कहा। लंदन अपार्टमेंट्स और नवाज शरीफ के दरमियान ताल्लुक पर 4 सवालात के जवाबात भी तलब किए गए थे। आज की समाअत में नैब प्रोसिक्यूटर और मरियम नवाज के वकील के दलाइल सुनने के बाद हाई कोर्ट ने केस का मुख्तसर फैसला सुनाते हुए मरियम नवाज और कैप्टन सफदर की हद तक एहतसाब अदालत का फैसला कलअदम करार देते हुए दोनों की सज़ाएं ख़त्म कर दी हैं। आज हाई कोर्ट के रिमार्क्स जो है ना, वो बड़े इंपॉर्टेंट है। कहा गया है कि आमदन से ज़ायद असासों में नवाज शरीफ और मरियम नवाज का ताल्लुक साबित नहीं हो रहा। नैब के बयान में बड़ा तजाद है। पहले नैब ने कहा मरियम नवाज 2006 में लंदन फ्लैट्स की मालिक बनी, आज कहते हैं 1993 में मालिक बनी। नैब का पूरा केस शरीफ खानदान के अपने जवाबात पर बनाया गया। अगर शरीफ खानदान सुप्रीम कोर्ट में जवाब दायर न करता तो केस नहीं बन सकता था। नैब अदालत को मुतमईन करने में नाकाम रहा। मरियम नवाज ने फैसले के बाद ऐलान किया कि वो 1 से 2 दिन में अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस केस के हवाले से कुछ अहम बातें सामने लाने जा रही हैं। साथ ही मरियम साहिबा ने अपनी ऑडियो लीक्स का जिम्मेदार भी इमरान खान और उनके कोच को ठहराया और उनके खिलाफ आला इख्तियाराती JIT का मुतालबा भी कर दिया है। तुम नाकाम हुए हो और नवाज शरीफ को अलफरू की। झूठ का इख्तिताम इसी तरह होता है जिस तरह आज हुआ कि जिस शख्स ने ये इल्ज़ाम लगाया नवाज शरीफ साहब के ऊपर, जिसने झूठ बोला, जिसने बुहतान लगाया, आज मैं उस शख्स का चेहरा देखना चाहती हूँ। आज क्या सोचता होगा, आज उसके पास कहने को क्या है। इस साजिशी से इस मुल्क को बचाना हमारा फ़र्ज़ है। ये फ़र्ज़ हम पूरी कुव्वत से अदा करें। इस किस्म के शवाहिद आ चुके हैं, उनको गिरफ्तार करके बंद करना चाहिए। किसी का लाडला अगर होगा तो होता रहे, हमारा लाडला वो बिल्कुल भी नहीं था। उसको कानून का सामना करना पड़ेगा। जिस तरह पैनामा में JIT ने रोज़ की बुनियाद पर काम किया था, इसी तरह हाई पावर JIT बनाई जाए, जिसके अंदर हुकूमत के वज़रा हों, ISI के मेंबर्स हों, जिसके अंदर IB के मेंबर्स हों। इमरान खान, आज़म खान, शाह महमूद कुरैशी साहब सफ़ीर थे उस वक्त के, इन सब को बुला के इनसे इन्वेस्टिगेशन की जाए। और अगर हम ये सब नहीं कर सकते तो फिर हमें सबको ना आंखें बंद करके घर जाके कंबल लेके सो जाना चाहिए। खेल खेल में वो मुल्क से खेल गया और लोग तमाशा देखते रहे। 5 में से 4 ऑडियो सारी मेरे बारे में आई। मुझे ये पता है कि ये कहाँ से हो रहा है। इमरान खान भी शामिल है, उसका कोच भी इसमें शामिल है। डार साहब जिस प्राइम मिनिस्टर के जहाज़ पे गए थे, अल्लाह ताला उसी प्राइम मिनिस्टर के जहाज़ पे उनको लेके आया। जिन्होंने उन पर इल्ज़ाम लगाया, उन्हीं के सदर ने उनसे ओथ लिया। इसी तरह इंशाल्लाह बहुत जल्द अब नवाज शरीफ साहब भी वापस आएंगे। आज के फैसले के बाद ना कई सारे सवालात उठ जाते हैं नाजरीन कि मरियम पर केस बनाने वाले कब सामने आएंगे। क्या किसी को बेगुनाह जेल में रखने की सज़ा मिलेगी? जब तक इस मुल्क में ताकत का इस्तेमाल करने वालों का एहतसाब नहीं होगा, ये मुल्क कभी आगे नहीं बढ़ सकता। बहरहाल खान साहब आज भी हस्बे रिवायत न्यूट्रल्स को हदफ तनकीद बनाते रहे। वो कहते हैं कि हैंडलर अगर समझते हैं कि मौजूदा हुकूमत को कबूल कर लेंगे तो ऐसा नहीं होगा। लॉन्ग मार्च की तारीख उन्होंने आज भी नहीं दी है। अलबत्ता इतना ज़रूर कहा है कि तैयारी मुकम्मल करने के बाद वो कौम को जल्द इस्लामाबाद की कॉल देंगे। नवाज शरीफ जब भी कोई बूट देखता है पॉलिश शुरू कर देता है, खास तौर पे एक बूट जो
سب سے بڑا بوٹ ہوتا ہے، آپ جانتے ہیں نا وہ کون سا بوٹ ہے، اس کی تو وہ ایسی پالش کرتا ہے کہ شکل نظر آنی شروع ہو جاتی ہے. اسحاق ڈار جب بھی یہ فائنانس منسٹر بنا ملک کا دیوالیہ نکال کے گیا. اس طرح کے لوگوں کو ہم NRO دے دیں گے. جیلوں کے اندر غریب لوگوں کو کیوں قید کیا ہوا ہے؟ کہیں اللہ نے قرآن میں یہ نہیں کہا کہ تم نیوٹرل رہ سکتے ہو، یا اچھائی کے ساتھ کھڑے ہو اور یا برائی کے ساتھ کھڑے ہو. جو بھی سمجھتا، جو ان کے ہینڈلر سمجھتے ہیں کہ ہم ان چوروں کو قبول کر لیں گے، کسی غلط فہمی میں نہ رہو. میں انشاءاللہ اپنی قوم کو کال دوں گا اور میں کال دینے والا ہوں، تیاری اپنی مکمل کر رہا ہوں. آج پروگرام میں مہمانوں میں دعوت دی ہے. آج ہم نے جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ مجھے جوائن کر چکے ہیں. خوش آمدید آپ کو کہوں گی. فیلو جرنلسٹ اینڈ سینئر اینکر پرسن مسٹر امیر عباس صاحب میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے. السلام علیکم. فیلو جرنلسٹ اینڈ سینئر اینکر پرسن غریدہ فاروقی صاحبہ مجھے پروگرام میں جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم غریدہ، آپ کو بھی خوش آمدید کہوں گی. ناصرہ جاوید صاحبہ، آپ سے بات کا آغاز کرتی ہوں. میڈم، یہ ہائی کورٹ کے آج کے فیصلے کو آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں؟ یہ متوقع ڈیسیجن تھا جو آج آیا ہے؟ بات یہ ہے کہ دیکھیے جو نیب کا قانون ہے نا، اس میں تو بے شمار ترامیم یہ موجودہ حکومت اپنے سہولت کے لیے لے آئی ہیں، اور وہ ان کو موقع اس لیے ملا ہے کہ پی ٹی آئی والوں نے تو ساروں نے استعفیٰ دے دیا، وہاں کوئی مقابلے میں تو تھا ہی نہیں. ان کی واضح اکثریت تھی، ان کی اکثریت تھی، کورم بھی پورا تھا، انہوں نے قانون کو تبدیل کر لی. اب بارے ثبوت جو ہے نا، وہ دنیا بھر کے اینٹی کرپشن لاز میں یہ ہے کہ جب کسی پہ یہ الزام لگتا ہے کہ اس کے جو ذرائع آمدن ہیں اس سے زیادہ ہے اس کے سرمایہ یا اس کے جو اموویبل پراپرٹی ہے. اب یہ نواز شریف کے کیس میں ہوا تھا اور مریم کیس میں بھی یہی بات تھی. اب ثابت انہوں نے کرنا تھا کہ وہ رقم کہاں سے آئی جس سے انہوں نے وہ سرمایہ جو تھا وہ حاصل کیا. لیکن اس وقت بارے ثبوت ان پہ تھا نا، یہ ثابت نہیں کر سکے، ان کو سزا ہو گئی. اب وہ بارے ثبوت جو ہے وہ آپ نے پروسیکیوشن پر ڈال دیا، جو قوانین میں تبدیلی آئی ہے، اس لیے ان کو بریت ہو گئی ہے، ان کو کچھ بھی نہیں ثابت کرنا پڑا. تو میڈم، 4 سال بعد مریم نواز صاحبہ کی بریت آپ کیا سمجھتی ہیں؟ کیس کیوں طوالت اختیار کرتا رہا؟ آج عدالت نے کہا کہ نیب کا پورا کیس شریف خاندان کے جوابات پر بنایا گیا ہے. اگر شریف خاندان سپریم کورٹ میں جواب دائر نہیں کرتا میڈم، تو کیا یہ کیس بھی سیاسی انجینئرنگ کی ایک مثال ہی ہے، ہم کہہ سکتے ہیں؟ اگر وہ جواب نہیں دائر کرتے تو پھر ظاہر ہے دوبارہ سے جو ہے مقدمہ وہ اس کی سماعت ہوگی کہ یہ کیسے ان کی بریت ہوگی. کیونکہ دیکھیں نیچے کی عدالت نے فیصلہ کچھ کیا ہوا ہے، ہائی کورٹ نے فیصلہ اس کے مخالف کیا ہوا ہے، تو سپریم کورٹ میں تو آٹومیٹکلی کیس جائے گا کہ یہ نیچے کے دو جو فیصلہ جات ہیں یہ متضاد ہیں. اور اگر وہ جواب نہیں دیں گے تو ظاہر ہے یہ مقدمہ دوبارہ سے اس کی اثر ناؤ ساری سماعت ہوگی سپریم کورٹ میں. صحیح میڈم، لیکن عدالت ہی کہہ رہی ہے کہ اگر شریف خاندان سپریم کورٹ میں جواب جمع نہیں کرواتے تو یہ کیس ہی نہیں بن سکتا تھا. امیر، آپ مریم نواز صاحبہ کی بریت سے خان صاحب کے بیانیے کو دھچکا لگتا ہوا دیکھ رہے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں آپ کہ مسلم لیگ نون کی عوام میں مقبولیت میں اب اس فیصلے کے بعد اضافہ ہوگا؟ دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ آج یہ جو ابھی شب ہے یہ ان کے لیے شب برات کی طرح ہے، اور آج کا دن ان کے لیے نوروز کے دن کی طرح تھا. نون لیگ کے لیے تو بڑی خوشی اور بڑی کامیابی کی بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب اس فیصلے کا آپ ایک ڈومینو ایفیکٹ دیکھیں گی. ڈومینو ایفیکٹ سے مراد یہ کہ اب اس کے بعد پے در پے ایک کے بعد ایک ریلیف ملے گا. جہاں تک جسٹس صاحبہ ان سے بہتر تو کوئی اتھارٹی نہیں ہے، لیکن جہاں تک ہم نے پڑھا ہے، سنا ہے، دیکھا ہے کہ اگر ایک کیس میں ایک کو ایکیوزڈ ایکوٹ ہو جائے تو اس کیس کے جو باقی کو ایکیوزڈ ہوتے ہیں یا اس میں جو مرکزی ملزم بھی اگر ہے، اگر نواز شریف اس میں، تو ان کو بھی ریلیف ملتا ہے. اور بعض اوقات تو ہم نے دیکھا ہے خود ہی عدالتوں میں کہ ایک ملزم کو ضمانت ملی، اس بنیاد پہ سارے ملزمان کو ضمانت مل گئی. سو ایک تو نواز شریف صاحب کو اس میں فار شور ریلیف ملے گا، اور اب تو ان کے آنے کی تاریخیں بھی آ رہی ہیں 20 نومبر آلموسٹ 20 نومبر اور کچھ بائی دی اینڈ آف دسمبر بھی کہہ رہے ہیں. لیکن ان کے لیے اب تقریباً میرا خیال فرش راہ ہے، نظام وہ کلیئر ہے، وہ واپس آ سکتے ہیں. عمران خان صاحب کا جو بیانیہ ہے جہاں تک دیکھیں اس کو دھچکا نہیں لگا. عمران خان صاحب کا جو بیانیہ ہے اس کو تقویت مل جائے گی.
इमरान खान साहब का बयानिया क्या है? उनके दो तीन तरह के मुख्तलिफ हैं। एक तो वो जो इम्पोर्टेड हुकूमत के बारे में कहते हैं साइफर का, वो एक सेपरेट है। जो इस हुकूमत के बारे में वो कहते हैं वो ये है कि जी ये हुकूमत मुझे निकाल के इसलिए इक़्तिदार में आई कि उन्होंने अपने केसेस खत्म करवाने, एनआरओ लेना चाहती थी। और अब ये एनआरओ है या जो भी है, लेकिन इमरान खान अपने लोगों में क्या सेल करेंगे कि एनआरओ हो गया, और उसको एनआरओ 2 कह रहे हैं। वो कहेंगे कि एक करके शहबाज शरीफ के केसेस भी खत्म, हमजा शहबाज बाहर बैठे हुए 2 महीने से वापस नहीं आ रहे हैं। लेकिन अमीर ये भी तो एक बयानिया बनेगा ना कि खान साहब ने अपनी हुकूमत में इतनी सख्तियां रखी, नैब के ऊपर इतनी कतगनें रखी कि जिसकी बदौलत ये केसेस बने, और फिर अब जब उनकी हुकूमत खत्म हुई है तो फिर ये केसेस में रिलीफ मिल रहा है। शाइख उस्मानी साहब भी मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। गरीदा, आपकी इजाजत से मैं जरा सवाल करके आ रही हूँ। शाइख साहब अस्सलाम वालेकुम। सर, आप किस तरह से देख रहे हैं आज के केस को, केस के मेरिट को? सर भाई देखिए, ये जो पहले हियरिंग्स हुई थी इस केस में चंद दिन पहले, उसमें जब सवालात पूछ रहे थे जज हजरात, तो उस वक्त भी मुझे तो ये जाहिर हो गया मुझे कि ये अपील जो है ये अलाउ हो जाएगी उनकी, और वो एक्विट हो जाएंगे, क्योंकि बड़े पॉइंटेड क्वेश्चंस थे और जो बड़े रेलेवेंट क्वेश्चंस थे। क्योंकि देखिए, प्रोसिक्यूशन का काम होता है प्रूव करना कोई क्राइम, और वो प्रूव भी बियॉन्ड ऑल रीजनेबल डाउट होना लाजमी है, और वो उसमें कामयाब नहीं हुए। प्रॉपर्टी का लिंकेज नवाज शरीफ के साथ वो नहीं दिखा सके, और जहाँ तक कि मरियम साहिबा का मामला था, वो उनका वो कोई पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं थी, वो अगर बेनिफिशियल ओनरशिप जो थी उनकी, लेकिन लिंकेज नवाज शरीफ के साथ नहीं दिखा सके। तो ये जब नहीं दिखा सके तो इससे साफ जाहिर होता है कि प्रोसिक्यूशन का जो काम था प्रूव करना केस, उसमें वो नाकाम हो गए। जब वो नाकाम हो गए तो टेक्निकली जो फैसला किया है कोर्ट ने, ये टेक्निकल फैसला है, इसमें और कोई बात नहीं, टेक्निकल फैसला है जो कि आम तौर से ऐसे ही होता है। और जज साहब के पास कोई चारा नहीं था इन वजूहात की बना पर कि वो इसको अपील को अलाउ न करें। और सर, मरियम साहिबा, कैप्टन सफदर, उनकी बरियत हो गई है, तो अल्टीमेटली आप समझते हैं कि इसका फायदा नवाज शरीफ साहब को भी होगा? उसकी पॉसिबिलिटी है। अब ये देखना ये है कि जजमेंट में वो क्या लिखते हैं, वो प्रॉपर्टी की ओनरशिप के मुतालिक उनके क्या रिमार्क्स होते हैं जज साहब के, अगर वो उससे कोई रिमार्क्स देते हैं। अगर नवाज शरीफ के प्रॉपर्टी ओनरशिप के बारे में अगर वो कोई कमेंट करते हैं इस जजमेंट में, तो जो पॉजिटिव किस्म का हो, तो उस सूरत में यकीनन नवाज शरीफ की जो अपील है उसमें उनको यकीनन फायदा पहुंच सकता है। अच्छा सर, मरियम नवाज साहिबा की नाअहली ख़त्म हो गई है, लेकिन नवाज शरीफ साहब अगर एवन फील्ड में बरी हो जाते हैं तो क्या उनकी नाअहली बरकरार रहेगी? क्योंकि वो तो अकामे की बुनियाद पर उनकी सज़ा हुई थी ना, तो उसे ख़त्म करने के लिए क्या ऑप्शंस मौजूद हैं? नहीं, देखिए, जहाँ तक कि उनकी नाअहली की बात है वो तो बरकरार रहेगी, क्योंकि वो तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया था, और वो जो जिस बेसिस पे फैसला किया था वो सही हो या गलत हो, लेकिन बहरहाल सुप्रीम कोर्ट का फैसला था कि वो कामे के बेसिस पर उन्होंने, सुप्रीम कोर्ट ने उनको वो जो पैसे उन्होंने नहीं लिए अपने बेटे की कंपनी से, उस रिसीवेबल तस्वर करके उन्होंने उसको उनको नाअहल डिक्लेयर कर दिया। वो तो अपने जगह बरकरार रहेगा, और चूंकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, तो जब तक कि रिव्यू ना हो, इससे पहले एक दफा नवाज शरीफ साहब ने रिव्यू करवाया था जब ये दुबई से वापस आए थे, तो एक रिव्यू उन्होंने फाइल किया था, बहुत डिलेड रिव्यू, और वो एक्सेप्ट हो गया था बाद में। अगर उस किस्म का कोई रिव्यू फाइल करते हैं ये, और फिर उसकी हियरिंग होती है, तो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, क्योंकि प्रेसिडेंट है। बहुत शुक्रिया शाइख उस्मानी साहब। गरीदा, ये जो मामला हुआ 2018 से ये चलता रहा, बीच में मरियम नवाज साहिबा 84 दिन के लिए ऑलमोस्ट उनको सज़ा भी हुई, वो अदालत जेल भी गई, फिर उसके बाद उनकी वालिदा का इंतकाल हो गया, परोल पर वो बाहर आई, एक बयानिया बनता रहा मुस्लिम लीग नून के खिलाफ, और आज बरियत हो गई है। इस सारे मामले को कैसे देख रही हैं, और ख़ास तौर पर समझती हैं आप कि इमरान खान साहब के बयानिए को इससे धचका लगेगा या उनका बयानिया और ज्यादा मजबूत हो जाएगा? 2-3 चीजें इसमें बहुत इंपॉर्टेंट हैं किरण नाज साहिबा। एक तो 2018 से नहीं, 2016 से पनामा का केस चल रहा है। 2016 का आखिर था, उसके अवाखिर थे कि जब पनामा की स्टोरी आई थी, और उसके साथ ही इमरान खान साहब ने शोर मचा दिया था,
اور سپریم کورٹ جانے کا اعلان کر دیا تھا. پھر 2017 میں اس کے کیسز جو ہیں وہ چلنا شروع ہوئے. تو یہ آلموسٹ کوئی 6-7 سال کا عرصہ بنتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ ان کیسز کا شکار رہی ہیں, نواز شریف بھی اس کا شکار رہے ہیں. اب جب یہ کیسز بنے, جس طریقے سے یہ کیسز بنے, جو ایک پوری لیگل ہسٹری ہے, پہلے یہ کیس کویش ہو گیا تھا کیونکہ اس کے اندر کہا گیا تھا, آپ کو یاد ہوگا اس وقت کے چیف جسٹس صاحب نے کیس وہاں گیا تھا, انہوں نے کہا تھا اس کے اندر کچھ موجود نہیں ہے. پھر دوبارہ یہ کیس ٹیک اپ کیا گیا تھا, پھر چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب تھے جن کی ریپوٹیشن آپ سب کے سامنے ہے, ہم سب کے سامنے ہے. تو جس انداز میں یہ کیس سپریم کورٹ میں گیا تھا, وہاں سے کویش ہوا, پھر دوبارہ اٹھایا گیا, پھر عمران خان صاحب اس کو دوبارہ سے لے کے گئے, یہ سارا ایک بڑا فالٹی پروسیس تھا. آپ پاکستان میں کسی بھی صحافی سے پوچھ لیں, آپ امیر عباس صاحب سے پوچھ لیں, امیر عباس صاحب آپ کو بتا دیں گے کہ جس طریقے سے اس کیس کو لے کے چلا گیا تھا, اگر اس کے اندر بالفرض کوئی حقیقت بھی ہوتی. پاکستان میں مسئلہ کیا ہے کہ یہاں پر سیاستدانوں کو کرپٹ چور ہیں, ڈاکو ہیں, لٹیرے ہیں, اس کا سیاسی بیانیہ اتنے دہائیوں سے یہ جوڑ پکڑتا جا رہا ہے, زور پکڑتا جا رہا ہے کہ کسی کیس میں اگر حقیقت ہو بھی, اس کیس کو اتنے بھونڈے انداز میں لے کے جایا جاتا ہے کہ وہ حقیقت ہی ختم ہو جاتی ہے. سو پاناما کے اس کیسز میں اگر بالفرض کرپشن تھی بھی, تو جس بھونڈے طریقے سے ان کیسز کو لے کے چلا گیا تھا, جتنا ان کے اوپر ایک سیاسی بیانیہ بلڈ کیا گیا تھا, اس نے پورے عمل کو, پورے پروسیس کو شیڈی کروا دیا تھا. پھر کون کون سے آفیسرز تھے جو جا کے وہاں پر ہدایات نہیں دیا کرتے تھے, کہاں سے ہدایات نہیں آیا کرتی تھی, وہ سب حصہ ہے. ڈھکی چپی پہ آتے ہیں, ہم سب کو اسلام آباد میں پتا ہے. اسلام آباد میں کیا پتا ہے, پورے پاکستان کے صحافیوں کو پتا ہے, پورے پاکستان کی عوام کو پتا ہے. تو یہ میں اس بھونڈے طریقے کو ہائی لائٹ کر رہی ہوں کہ ایک طرف عمران خان صاحب نے ایک بہت بڑا سیاسی بیانیہ بلڈ کیا, وہ ابھی بھی اس کو لے کے چل رہے ہیں. اب ان کا سیاسی بیانیہ کامیاب ہوا کہ ناکام ہوا, اس پہ تھوڑی دیر میں آگے آتی ہوں اگر آپ مجھے اجازت دیں گے. لیکن ایک چیز کو عمران خان بہت پلے اپ کرتے رہے, آپ کو یاد ہوگا میڈیا نے بھی بڑا پلے اپ کیا. وہ مریم نواز کا ایک سٹیٹمنٹ, ان کا ایک سارٹ کہ میری لندن تو کیا, میری پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں ہے. کیا ہوا اس سٹیٹمنٹ کا؟ آج عدالت نے اس کے اوپر ایک طرح سے مہر ثبت کر دی کہ جی واقعی مریم نواز کی لندن تو کیا, پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. تو یہاں سے ابھی چند دن پہلے پچھلے کسی جلسے میں, مجھے یاد نہیں ہے, خان صاحب بڑے جلسے ماشاءاللہ کرتے پھر رہے ہیں, اللہ ان کے جلسوں کو مزید تقویت دے. ایک طرف سیلاب ہے, ایک طرف وہ جلسے کرتے پھر رہے ہیں. لیکن ایک جلسے میں عمران خان صاحب نے وہ دوبارہ چلوایا اسٹیٹمنٹ ابھی کچھ دن پہلے. تو یہ اسٹیٹمنٹ ایک بہت بڑا سیاسی بیانیہ تھا. آج وہ سیاسی بیانیہ عمران خان صاحب کا اس کو بہت بڑی ڈس پہنچی ہے. میں امیر عباس صاحب سے اختلاف کروں گی, جس بھونڈے انداز میں یہ کیسز چلائے گئے, جس طرح سے نظام کا مذاق اڑایا گیا, قانون کا, انصاف کی دھجیاں اڑائی گئیں. پاناما کا کیس تھا, اقامہ پہ آ کر سزا دے دی گئی. یہ کسی سے بھی آپ پوچھیں, کسی صحافی سے, وہ آپ کو اس کی حقیقت جا کے بتا دے گا. تو اس کے مقابلے میں این آر او کا اب کوئی دلیل کامیاب نہیں ہو سکتی. دوسری بات, عدالت نے ریلیف دیا ہے, اور جس طرح عدالت, ابھی تو تفصیلی فیصلہ آنا باقی ہے نا, لیکن سارا دن جس طرح سے عدالت جرح کرتی رہی, جس طرح تفتیش کرتی رہی, نیب کو بار بار موقع دیتی رہی, نیب کے پاس جواب ہی نہیں تھا. نیب ملکیت ثابت ہی نہیں کر سکا. دیکھیں یہاں بات کی جا رہی ہے کہ جی نیب کے قوانین میں جو حالیہ ترمیم کی گئی ہے اس نے شاید ہیلپ آؤٹ کیا ہے. یہ وہی لوگوں نے یہ بل پڑھا ہی نہیں ہے, لوگوں نے نیب کی ترمیم کا قانون پڑھا ہی نہیں ہے. یہ ایگزیکٹلی وہی قانون ہے جو پاکستان تحریک انصاف لے کے آ رہی تھی. تو اس میں کہاں سے مریم نواز کو یا نواز شریف کو ریلیف مل سکتا تھا؟ پھر ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے, آج مریم نواز کو ریلیف ملا ہے, بریت ہوئی ہے, نااہلی ختم ہوئی ہے, ساتھ ہی سپریم کورٹ میں کیس لگ گیا ہے نیب کی ترامیم کے حوالے سے. تو یہ چیزیں عمران خان کی پٹیشن ہے, تو یہ بڑا امپورٹنٹ یہاں پر نا چل رہی ہیں. ہاں آپ درست کہہ رہی ہیں, اور ان سب میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کیس ختم ہو گیا ہے, سزا ختم ہو گئی ہے, نااہلی ختم ہو رہی ہے. لیکن ایک سوال جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ یہ جو سارے کیسز بلڈ کر رہے ہیں, یہ جو سنا رہے ہیں, وہ کب سامنے آئیں گے؟ جیل میں رکھنے والوں کو سزا امیر کب ملے گی؟ دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے ہاں جو اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس ہے وہ بڑا فالٹی پروسیس رہا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے ہاں اکاؤنٹیبلٹی کے نام پر ونڈکٹیو جسٹس ہوتا رہا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی کے نام پر وہ مروڑنا, بازو مروڑنا, گردن مروڑنا اور ایسی کی تیسی کر کے رکھ دینا, یہ مینٹیلٹی رہی ہے. لیکن اگر ہم کرن یہ کہیں کہ اس ملک میں کرپشن نہیں ہے ہوئی, تو یہ اس سے بھی بڑا اس ملک کے ساتھ ناانصافی ہوگی اپنے دیکھنے والوں کے ساتھ. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جام صادق کو کراچی ایئرپورٹ پر کہا تھا کہ جام صادق جس طرح تم کراچی کی زمینیں بیچ رہے ہو, مجھے ڈر ہے کہ کسی دن تم مزار قائد اور 70 کلفٹن کو بھی نہ بیچ ڈالو.
इस मुल्क में करप्शन की भी वो अंधेर नगरी मची है कि जिसकी कोई मिसाल दुनिया में नहीं मिलती है। ऐसा नहीं है कि करप्शन नहीं हुई है, मैं नहीं कह रहा कि वो मैं स्पेसिफिक केस की बात नहीं कर रहा हूं, मैं तो ओवरऑल बात कर रहा हूं कि उसमें ब्यूरोक्रेट्स हो, उसमें हमारे रिटायर्ड जनरलों के ऊपर करप्शन के इल्जामात रहे हैं, उसके ऊपर हमारे जजेस के ऊपर करप्शन के इल्जामात रहे हैं, हमारे सियासतदानों पर रहे हैं, जो भी पब्लिक ऑफिस में लोग रहे हैं, जो कस्टोडियन रहे हैं अथॉरिटी के, पावर के, नेशनल एक्सचेकर के, उन्होंने इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया अपनी अपनी जगह पे। तो ये नहीं हम कह सकते कि करप्शन ही नहीं हुई। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। जी जी, नासिर साहिबा का मैं लास्ट कमेंट, जी जी गरीदा, मैं नासिर साहिबा का लास्ट कमेंट ले लूं, फिर मैं आपकी तरफ आती हूँ। मुझे ऑडियो लीक्स पर भी आपका ना पॉइंट ऑफ व्यू लेना है। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रही हैं नासिर साहिबा, पॉइंट अपना वर्जन दीजिएगा मैडम। जी, क्या सवाल था आपका नासिर साहिबा? ये सारी सिचुएशन को जो इस वक्त एक काउंटर आर्गुमेंट आया है गरीदा की तरफ से और जो अमीर अब्बास बात कर रहे हैं, उस पर मैं आपका वर्जन लेना चाह रही थी। देखिए ना, अभी तो ये अपील लाई करती है सुप्रीम कोर्ट। निचली दो अदालतों के जो फैसले हैं ना, वो आपस में मुतजाद हैं, तो इसमें तो एज ऑफ राइट अपील है। तो ये जो दूसरी फरीक हैं, प्रोसिक्यूशन, वहाँ पे ज़रूर अपील डालेगी। अब उसमें सुप्रीम कोर्ट का क्या व्यू आता है इन सारे हकाइक पे कि नैब का कानून भी बदला गया है, और जैसे अभी इन्होंने फरमाया आपके दूसरे मुकर्रर ने कि वहाँ पे करप्शन तो पाकिस्तान में अनडाउटेडली है, और ये प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट का ये हिस्सा दुनिया भर में है कि जब किसी के पास सरमाया उसके जो है आमदन उससे ज़्यादा हो तो उसने साबित करना है कि ये कहाँ से आया। अब ये बारे सबूत आपने जब बदल दिया है तो ये बहुत मुश्किल हो गया कि पता लगे कि जी ये कैसे हुआ, और अगर ये नहीं साबित होता तो फिर अदालत ने तो उनको बरी करना है, और अदालत ने उनको बरी कर दिया है। अब सुप्रीम कोर्ट इस पे क्या व्यू लेता है और ये नैब की अमेंडमेंट्स पे क्या व्यू लेता है, ये सब बात जो जब सुप्रीम कोर्ट के सामने मामला आएगा तो फिर हमें पता लगेगा। जी जी, बहुत शुक्रिया मैडम। साथ आप मौजूद थी जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया सर। अस्सलाम वालेकुम। मरियम साहिबा मुतालबा कर रही हैं कि साइफर के मामले पर इमरान खान साहब को, शाह महमूद कुरैशी को और शामिल किया जाए, और जो हालिया ऑडियो सामने आई है ना, उसके बाद क्या वाकई इस मामले की तहकीकात में सिविल और अस्करी क़यादत की दिलचस्पी है सर, या मामला जहाँ है वही रहने दिया जाएगा? जी, इससे पहले कि मैं इसका जवाब दूं, इससे पहले मैं आपकी डिबेट सुन रहा था आज के फैसले के बारे में। लेकिन बात यह कि 7 साल तक एक मुकदमा चलता रहा है और उसमें हुकूमत का बेइंतहा पैसा खर्च हुआ है, वक्त ज़ाया हुआ है, और वो फिर एक कोर्ट ने सज़ा दे दी, दूसरे ने आज माफ़ कर दिया, नैब के कवानीन चेंज हो गए, एवन फील्ड वहाँ मौजूद है, उसमें जो लोग रह रहे हैं उनको कनेक्शन दुनिया को पता है, पाकिस्तानियों को पता है। और ये जो इस किस्म के सिलसिले हैं, और जहाँ तक दौलत का ताल्लुक है तो इसमें कोई शक की बात नहीं है कि बहुत से लोगों के पास इतने बड़े असासे हैं कि उनके पास शुगर की फैक्ट्रियाँ हैं, दूसरी फैक्ट्रियाँ हैं, उनके पास जायदादें दुबई में हैं, उनके पास जायदादें लंदन में हैं, अमेरिका में हैं। ये कहाँ से आ गई इतनी जायदादें, क्या सोर्स ऑफ इनकम है? तो ये जो है सवाल जवाब कानून का खाली नहीं है, ये पाकिस्तानियों के हकूक है, ये हमारे हकूक पे डाका है। अगर हमारे मुल्क का पैसा हमसे ले लिया जाए और पाकिस्तानियों को, बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, पाकिस्तानियों को पता होना चाहिए। जी जी, हम सब बिल्कुल ठीक है सर। एक ब्रेक ले रही हूँ मैं, मुझे ब्रेक की कॉल दी जा रही है, एक ब्रेक ले रही हूँ। आप तीनों मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, ऑडियो लीक से मामले पर मैंने बात करनी है ब्रेक के बाद। वेलकम बैक वंस अगेन। जी, गरीदा साहिबा से बात का आगाज़ करते हैं। गरीदा, इस वक्त जो मरियम साहिबा बात कर रही थी, उन्होंने अपने वीडियो से मुतालिक सवाल पर मरियम नवाज साहिबा कह रही थी कि नैब की हिरासत में जो उनकी वीडियोस बनाई गई हैं ना, वो उनके नाइट सूट्स में हैं, और अगर वो वीडियोस रिलीज़ करते हैं तो ये इंतहाई शर्मनाक बात होगी। क्या वाकई आने वाले दिनों में मरियम नवाज के हवाले से मज़ीद चीज़ें सामने आ सकती हैं, और क्या वजह है कि हुकूमती शख्सियात में सबसे ज़्यादा मरियम नवाज साहिबा को ही टारगेट किया जा रहा है?
یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے آپ کا جو مریم نواز صاحبہ نے آج ایک کنسرن کا اظہار کیا ہے. دیکھیں بطور خاتون سیاست ایک الگ, وہ ایک سیاست دان ہے, میں ایک صحافی ہوں, ہم تنقید بھی کرتے ہیں, نون لیگ پر بھی تنقید کرتے ہیں, پیپلز پارٹی پر بھی کرتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف پر بھی کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو ذرا زیادہ محبت ہے ہم سے تو وہ زیادہ نفرت کا اظہار بھی کرتے ہیں, جس سے محبت زیادہ ہوتی ہے اس سے پھر نفرت بھی ہو جاتی ہے زیادہ. تو خیر بہرحال تو مریم نواز کا یہ کنسرن بطور ایک سیاست دان نہیں, بطور ایک خاتون بھی ہے. آپ بھی ایک خاتون ہیں, آپ پر جس طرح سے حملے کیے گئے کرن ناز صاحبہ, کوئی خاتون یہ برداشت نہیں کر سکتی. سو خدا نہ خواستہ کم از کم میں پاکستان میں وہ دن نہیں دیکھنا چاہوں گی کہ جہاں پر ایک خاتون کے اس کے پرائیویٹ ٹائم کے, اس کے ذاتی اوقات کے, اس کے سونے کے اوقات کے, اس کے نائٹ سوٹ میں بنی ہوئی ویڈیوز ریلیز کی جائیں. یہ انتہائی معذرت کے ساتھ مجھے یہ کہنے دیجئے, یہ لفظ مجھے استعمال کرتے ہوئے شرم آ رہی ہے, لیکن یہ انتہائی گھٹیا, انتہائی مذاق خیز تو خیر ایک بہت چھوٹا سا لفظ ہے, انتہائی شرمناک عمل ہوگا. اس سے زیادہ گرا ہوا عمل پاکستان میں پھر کوئی اور نہیں ہو سکتا. پھر اس کے بعد آپ پاکستان کی اخلاقی گراوٹ کو سنبھال نہیں سکیں گے. پھر بہت سی ویڈیوز آئیں گی, پھر بہت سی خواتین کی, پھر سب کی بیویوں کی ویڈیوز آئیں گی, سب کی بہنوں بیٹیوں کی ویڈیوز آئیں گی. پھر آپ اس طوفان کو روک نہیں سکیں گے. ابھی بھی آپ دیکھیں جس طرح سے آڈیو لیکس کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے, وہاں سے ایک وزیر اعظم کی, موجودہ وزیر اعظم کی, وہاں سے ایک سابق وزیر اعظم کی نکلتی ہے. یہ ابھی مزید بھی نکلیں گی یہ آڈیوز. یہ آڈیوز کا سلسلہ یہاں پہ تھمے گا نہیں. لیکن مریم نواز کیوں ہے نشانہ؟ دیکھیں بطور خاتون میرا تو خیال ہے کہ کرن آپ کو یہ سوال کرنا ہی نہیں چاہیے تھا. آپ بطور خاتون کیوں نشانہ بنتی ہیں؟ کیونکہ آپ ایک خاتون ہیں, آپ بولتی ہیں, آپ اپنی رائے رکھتی ہیں. سافٹ ٹارگٹ کی وجہ سے. ایبسولوٹلی سافٹ ٹارگٹ ہوتا ہے. تو مرد جتنا بھی ایک دوسرے کے خلاف کسی بھی میدان میں, چاہے سیاست ہو چاہے صحافت ہو, مرد جتنا بھی کمپیٹ کرے وہ آپس میں برا نہیں سمجھتے. جہاں ایک خاتون کمپٹیشن میں آ جائے گی, جہاں ایک خاتون اپنی اوپینینیٹڈ ہوگی, وہ جو خاتون مرد کے بھی پاس اگر گالی پڑتی ہے نا, معاف کیجیے گا, اگر ان کو بھی کچھ برا کہا جاتا ہے نا تو وہ بھی ایک خاتون سے ہی ریلیٹ کر کے سوشل میڈیا پر کیا جاتا ہے. تو یہ اخلاقی گراوٹ تو آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں, آپ تو بہت ہی زیادہ اس کا شکار ہوئی ہیں. آج کل میں بھی اس کا شکار ہو رہی ہوتی ہوں. امیر اگری کریں گے اس بات سے کہ یہ جو مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے جو وہ بات کر رہی ہیں, یا جو ان کی ویڈیوز جس طرح سے بنائی گئی ہیں, وہ کہہ رہی ہیں کہ ریلیز ہو رہی ہیں, یہ بہت ہی غلط قسم کی ہم کوئی روایت سیٹ کریں گے. یہ صرف مریم نواز صاحبہ نہیں, کسی بھی خاتون کے لیے, اور اس کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو. بھائی آپ غلط کہہ رہی ہیں, آپ بھی لکھیں, اور غریدہ صاحبہ نے فرمایا کہ یہ مذاق خیز ہے, وہ بھی لحاظ کر رہی ہیں. یہ تو خباثت ہے, یہ تو کسی پراگندہ سوچ کی عکاسی کرتا ہے, یہ تو انتہائی گھٹیا پن ہے, انتہائی پست حرکت ہے کہ اگر آپ کسی خاتون کی چیزیں اس طرح کے سامنے نکالیں. اور اچھا اب تو خیر چونکہ دیکھیں ہم سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہماری سیاست اصولی سیاست نہیں رہ گئی ہے. یہ جس طرح ٹپیکل آپ کو سینٹرل پنجاب کے اندر خاندانی جھگڑے نظر آتے ہیں, ایک خاندان نے دوسرے کے 20 لوگ قتل کر دیے, اس نے اس کے 40 قتل کر دیے, زمینوں کے جھگڑے ہیں. ہماری سیاست تو وہ شکل اختیار کر چکی ہے. اس میں نفرت, کدورت, بغض, اناد اس حد تک پہنچ چکا ہوا ہے کہ بس آپ نے اپنے فریق مخالف کو کسی طرح کچلنا ہے, اس کو تہس نہس کرنا ہے, اس کو پاش کرنا ہے, اس کے لیے آپ کو کچھ بھی کرنا پڑے گا, آپ کر گزریں گے. یہی آپ دیکھ رہے ہیں. بالکل ٹھیک. موئن صاحب کا پوائنٹ آف ویو بھی لے لیتی ہوں لاسٹ میں. سر فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھارتی ایجنسیز نے جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے نا تو ان کی گفتگو ہیک کرنے کے لیے پیگاسس پروگرام خریدا تھا. تو سر کیا واقعی بھارت کی طرف سے ایسی کوششیں ہو رہی تھی اس وقت؟ جی مجھے آپ نے شامل تو کیا ہوا ہے شو میں, لیکن میں بھی کہنا چاہوں گا, میں ایگری کرتا ہوں کہ خواتین کی کسی قسم کی ویڈیو لوڈ کرنا بہت شرمناک حرکت ہے, اور ہم کو اس کو سختی سے ریجیکٹ کرنا چاہیے سب کو. اور جو بھی یہ کام کرتا ہے اس کو تنقید کا بہت سخت نشانہ بنانا چاہیے تاکہ وہ اس سے باز آئیں. یہ بہت غلط ہم نے یہ رویہ اختیار کر لیا ہے, جو گالم گلوچ کا اور ایک دوسرے کو لیٹ ڈاؤن کرنے کا. خاتون کو بیچ میں لانا, ان کی ایسی ویڈیوز, یہ بہت شرمناک حرکت ہوگی. اب آگے اس کے اوپر ویڈیو لیک کے اوپر دیکھیے, جہاں تک تعلق ہے پاکستان کی حکومت کے, جو ہمارا چاہے جی ایچ کیو ہو یا ISI ہو یا پرائم منسٹر آفس ہو, ظاہر ہے کہ ہمارے دشمن جو ہے وہ چاہیں گے کہ وہاں کی انفارمیشن ان کو فرسٹ ہینڈ ملے. اس کے علاوہ بھی اور بہت دنیا کی ایجنسیز ہیں جو ان چیزوں میں بہت دلچسپی رکھتی ہیں. کہ بھارت کی طرف سے بھی کوشش ہوتی ہے, باقی اور بھی طرف سے بہت کوشش ہوتی رہتی ہے. لیکن یہ جو پیٹرن ہے عجیب قسم کا ہے کہ ایک پہلے اس کی ٹیپ نکلتی ہے, پھر اس کی نکلتی ہے,
تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کون ہے. کوئی ظاہر ہے کہ ایسے لوگ ہیں جو انسائڈر ہے غالباً، جن کا آنا جانا ہے پرائم منسٹر ہاؤس میں، وہی مطلب کہ ایسا کام کر سکتے ہیں. اسمارٹ فون سے بھی اسپناج ہو جاتا ہے اور بہت سی انفارمیشن کلیکٹ ہو جاتی ہے، لیکن اس میں میرے خیال میں کوئی نہ کوئی اس قسم کے ٹیکنیکل اور بہت سوفسٹیکیٹڈ آلات استعمال کیے گئے ہیں. یہ تمام جو ہے نشریات باری باری سنائی جا رہی ہیں. اس سے تو ہمارا الارم بیل بجنی چاہیے کہ اس کا مطلب ہمارا ہائیسٹ آفس پرائم منسٹر اور باقی بھی جو اداروں کے آفس ہے. بہت شکریہ معین الدین حیدر صاحب، بہت بہت شکریہ. غریدہ فاروقی صاحبہ ساتھ موجود تھیں. آپ کا بھی امیر عباس صاحب بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ. ایک چھوٹا سا بریک لے رہی ہوں، بریک کے بعد واپس آتی ہوں. پروگرام میں ایک بار پھر جو خوش آمدید آپ کو کہتی ہوں. چودھری مونس الہی کے خلاف ایف آئی اے کے منی لانڈرنگ کے مقدمے میں اہم پیش رفت ہوئی ہے. ایف آئی اے نے چالان عدالت میں جمع کروا دیا ہے جس میں مونس الہی، مظہر، نواز احمد اور واجد بھٹی کو نامزد کیا گیا ہے. مونس الہی اور دیگر کے خلاف 24 ارب کی منی لانڈرنگ کا الزام ہے اور ایف آئی اے ذرائع بتا رہے ہیں کہ مونس الہی نے ہنڈی کے ذریعے رقم بیرون ملک بھجوائی اور وہاں جائیدادیں بنائیں. پنجاب ہی سے ایک اور اہم خبر ہے کہ روڈا پروجیکٹ کی منظوری دینے والا محکمہ اونرشپ سے ہی مکر گیا ہے. یہ بات آڈیٹر جنرل کی رپورٹ میں سامنے آئی ہے. جو رپورٹ پنجاب کے سب سے ناکام وزیر اعلیٰ رہنے والے عثمان بزدار نے کیبنٹ اجلاس میں بحث کے بعد دبا لی تھی. اچھا جی، آڈیٹر جنرل پاکستان کے مطابق میگا پروجیکٹ پنجاب فلڈ پلین ایکٹ 2016 کی کھلی خلاف ورزی ہے. آڈٹ میں اعتراض اٹھایا گیا ہے کہ سیلابی ایریے میں 5000 ارب کے میگا منصوبے کی منظوری کیوں دی گئی. ذرائع بتا رہے ہیں کہ بھارت روڈا پروجیکٹ بنانے پر سنتاس معاہدے کے تحت پاکستان کے خلاف سازش کر سکتا ہے. اور کمال یہ ہے کہ روڈا اسکیم کے اصل ماسٹر مائنڈ عمران خان، فرا گوگی، اسلم اقبال اور ایس ایم عمران ہیں. کیا پنجاب حکومت کی ناقص حکمت عملی، کمزور پلاننگ کا نقصان عوام کو بھگتنا ہوگا؟ پنجاب میں جب سے پرویز الہی صاحب کی حکومت آئی ہے انہوں نے سوائے سیاسی فوائد اٹھانے کے کوئی کام تو کیا نہیں ہے. ایف آئی اے بیٹے پر منی لانڈرنگ کا الزام لگاتا ہے اور خان صاحب ان کے والد کو پنجاب کا ڈکیت کہتے ہیں. چلے ہم خان صاحب کی مانتے ہیں تو خان صاحب کے بقول پنجاب میں اس وقت ڈاکو کی حکومت ہے اور حکومت بناتے ہی پرویز الہی نے سب سے پہلے فرا گوگی کے خلاف کرپشن کیسز بند کروا کر پنجاب کے عوام پر سب سے بڑا احسان کیا ہے. عمران خان کہتے ہیں کہ چور اقتدار میں آتے ہی پیسہ بناتے ہیں اور کیسز معاف کرواتے ہیں، لیکن لگتا ہے چور بھی اپنے اور پرائے ہوتے ہیں اور دونوں کے لیے نا ذرا الگ الگ قوانین ہوتے ہیں. عمران خان کے بقول جب ڈاکو حکومت میں آ جائیں تو وہ عوام کا نہیں سوچتے. میری اس بات کو ہرگز پنجاب حکومت سے نہ جوڑا جائے کیونکہ پنجاب حکومت نے مہنگائی میں گھرے عوام کے لیے سستا آٹا اسکیم ختم کر دی ہے، لیکن پھر بھی پرویز الہی کو عوام کے درد میں نیند نہیں آتی راتوں کو. بالکل خان صاحب کی طرح پنجاب میں پرویز الہی کی موجیں ہو گئی ہیں لیکن پنجاب کے عوام رل گئے ہیں. سیلاب متاثرین امداد کو ترس رہے ہیں. وزیر اعلیٰ صاحب کی گاڑی کے ٹائر بھی 2 کروڑ سے زائد کے لگائے جا رہے ہیں. ان کی تو شاہی گاڑیوں میں پیٹرول بھی ہزاروں کا نہیں لاکھوں کا لگتا ہے، لیکن کوئی ایسا نہ سمجھے کہ انہیں عوام کا درد نہیں ہے. درد اتنا ہے ناظرین کہ پرویز الہی نے اپنے کار خاص محمد خان بھٹی پر خزانے کے منہ کھول دیے ہیں. آخر وہ بھی تو عوام میں سے ہی ہے نا. محمد خان بھٹی بطور سرکاری آفیسر 18 لاکھ روپے تنخواہ لینے والے پہلے آفیسر ہیں. صوبے کے سب سے بڑے عہدے پر تعینات چیف سیکرٹری کی تنخواہ بھی 4 لاکھ ہے، لیکن کوئی ایسا نہ کہے کہ یہ اپنوں کو نواز رہے ہیں. سارا پاکستان سمجھ گیا نا، ورنہ سب کے سب غدار ہو جائیں گے. بات کرنے کے لیے ذوالفقار علی مہتو صاحب مجھے پروگرام میں جوائن کر چکے. سر یہ جو رابوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی پروجیکٹ ہے یہ سنتاس معاہدے 20 سے داؤ پر لگا دیا ہے اس نے. منصوبے کی منظوری دینے والا محکمہ جو ہے وہ اونرشپ نہیں لے رہا، اونرشپ سے مکر گیا ہے. اس پروجیکٹ کا مستقبل کیا ہوگا اور اس کی وجہ سے نقصان کیا ہوگا سر؟
जी देखिए, जिस रिपोर्ट की आपने बात की है वो ये है मेरे हाथ में है, जिसको वज़ीर आला उस वक्त के उस्मान बुज़दार ने दबा लिया था और उसको पंजाब की पब्लिक अकाउंट कमेटी में अभी तक नहीं भेजा गया है। इस रिपोर्ट में ऑडिटर जनरल पाकिस्तान ये कहते हैं कि ये जो रोडा मंसूबा है कोई ना कोई लाइन डिपार्टमेंट या उसका एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट किसी भी ऑटोनमस बॉडी का होता है तो ये मंसूबा बनता है। तो ऑडिटर जनरल ने कहा कि आपने पंजाब फ्लड प्लान रेगुलेशन एक्ट की 2016 की खिलाफ वर्जी करते हुए इतना बड़ा मेगा प्रोजेक्ट ये आपने कैसे बना लिया। ये क्वेश्चन था ऑडिटरों का पंजाब हुकूमत के सेक्रेटरी हाउसिंग की। तो हाउसिंग के सेक्रेटरी ने कहा कि जनाब इसकी मंजूरी तो हमने दी थी लेकिन इसका एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल अब हमारे पास नहीं है, ये हमारा जो महकमा इम्प्लीमेंटेशन और कोऑर्डिनेशन है वो कर रहा है। तो ये एक अनयूजुअल बात है कि वो आदमी, वो सेक्रेटरी हाउसिंग उससे मुकर जाए कि जो प्रोजेक्ट ही उसने अप्रूव किया है तो उसकी देखभाल कोई और करेगा। ये बिल्कुल इस तरह नहीं होता। जो इस तरह से होता है, इसको मिसाल इस तरह से लें कि बच्चा तो कोई और पैदा करे और पालने वाले माँ बाप कोई और हो, तो ये कभी होता नहीं गवर्नमेंट के सिस्टम में। एक बात ये। दूसरी बात मैं आपको ये बताऊंगा कि पंजाब में ये जो मंसूबा बना है, ये जो हुकूमत इस वक्त परवेज़ लाई साहब की कायम है, ये रोडा डील हुकूमत है, इसलिए कि परवेज़ लाई साहब की तरफ PTI का कोई बंदा नहीं देख रहा और वज़ीर आला के मुकाबले में जो PTI के वज़ीर आला मसलन इकबाल साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं। तो ये अब आप सारा माहौल अब देखेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि रोडा की तरफ वज़ीर आला नहीं देख रहे, वो सड़कें बना रहे हैं। पिछले 50 अरब रुपए की उन्होंने पिछले 1 महीने में सड़कें अप्रूव की हैं अपने इलाके की ज़्यादातर। तो रोडा की तरफ जो है वो मियाँ असलम इकबाल जो वज़ीर हैं उनका देखिए, वो हाउसिंग के वज़ीर हैं। तो पंजाब के इस साल के सालाना तरक्याती बजट में सिर्फ आप ये देखिए कि 35 करोड़ रुपए की हाउसिंग स्कीम में शामिल है, लो कॉस्ट हाउसिंग, और बाकी सारा बजट जो है वो मुख्तलिफ गलियों महलों के और जो डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ हैं उनका है। तो अब सूरत हाल भी मैं आपसे बताता चलूँगा, पंजाब असल में इस वक्त किस सूरत हाल में फंसा है। पंजाब के 2 करोड़ अवाम जो है वो बेघर है। लाहौर जैसे शहर में 25 से 30% पॉपुलेशन जो है वो किराए पे रह रही है, बेघर रह रही है। उनके लिए ये बननी चाहिए थी। ये बिल्कुल सबके सामने है, दुरुस्त कह रहे हैं आप। नईम हनीफ साहब भी मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। थैंक यू सो मच नईम साहब। अब चौधरी मोनिस इलाही साहब, इनके खिलाफ FIA मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे में अहम पेशरफ तो ये चालान भी जमा करवा दिया गया है। अब एक तरफ मोनिस इलाही साहब के बारे में ये कहा जाता है कि जी उनकी डायरेक्शन पर परवेज़ इलाही साहब एकदम से इस तरफ आते आते उस तरफ चले गए, और इमरान खान साहब जो चोरों और डाकुओं के बारे में औसाफ बताया करते थे और बताते हैं कि जब उनकी हुकूमत होती है तो वो मुल्क को पनपने नहीं देते, वो सियासी फायदे उठाते हैं। तो माशाल्लाह ये सारे के सारे औसाफ इस वक्त पंजाब हुकूमत में वाज़ेह तौर पर नजर आ रहे हैं। किरण, ये जो चालान जमा हुआ है ना, मैं सिर्फ उनके सफ़ात की तादाद आपसे शेयर अगर कर लूँ तो आपका अंदाज़ा होगा कि ये कितना बड़ा स्कैम है और कितना बड़ा स्कैंडल है। 12,176 सफ़ात का चालान जमा करवाया गया है अदालत में, 12,176 सफ़ात, और 40 से ज़ायद जो है ना अकाउंट्स हैं जिनमें मोस्टली जाली साबित हुए हैं और बाकी अकाउंट सारे बेनामी हैं। और उसके साथ ही साथ 100 से ज़ायद गवाहों को इसमें नामजद किया गया है और मोनिस इलाही के खिलाफ बतौर शहादत जो है 9,000 दस्तावेजात को केस का हिस्सा बनाया गया है। और ये अरबों रुपए की करप्शन है और इस तमाम तर केस का बखूबी अंदाजा है चेयरमैन PTI इमरान खान को, बिल्कुल उनके फिंगर टिप्स पे है ये पूरा का पूरा केस। उनको जब वो इक्तदार में थे पूरी इसकी रिपोर्ट दी गई थी, मगर चूंकि काफ लीग उस वक्त भी उनके इत्तेहाद में थी और उन्होंने आंखें बंद कर रखी थी और बल्कि वो कोशिश कर रहे थे किसी तरह इजी एग्जिट दे दिया जाए और मोनिस इलाही को उसी तरह से इस केस से बचाया जाए जिस तरह चौधरी परवेज इलाही ने अपने डील निभाते हुए फराह गोगी जो मफरूर हैं इस वक्त बहुत से केसेस में मुल्क से बाहर हैं, वो एंटी करप्शन के हवाले से जो उनके केसेस हैं वो खत्म करवाए हैं और कुछ उनके केसेस खत्म करवाने के लिए दबाव डाला जा रहा है वजीर आला पंजाब की तरफ से इमरान खान साहब के हुक्म पर। सर मरकज पे उंगली उठाते हैं लेकिन अपने तमाम जी
जल्दी से कंप्लीट कर लें सर, मुझे क्लोज करना है। किरण, इसी केस में मजहर अहमद, नवाज भट्टी और वाजिद भट्टी भी शामिल हैं, जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू वजीर आला पंजाब मोहम्मद खान भट्टी के ये करीबी अजीज और भतीजे भी शामिल हैं इसमें, इस केस में। जी बिल्कुल, ये मैंने बताया, बहुत शुक्रिया आप दोनों। महमद शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, इंशाल्लाह सालाना छुट्टियों के बाद एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।